पाकिस्तान पर इल्जामात लगाने वाला भारत आलमी सतह पर फिर बेनकाब। सिडनी हमलावरों का ताल्लुक इंडिया से निकला। भारतीय मीडिया का एतराफ, हलाक हमलावर का भारतीय पासपोर्ट पर सफर करने का इंकशाफ। भारतीय पुलिस का कहना है कि साजिद अकरम का ताल्लुक भारतीय रियासत तेलंगाना के शहर हैदराबाद से है। साजिद अकरम 1998 में भारतीय शहर हैदराबाद से ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हुआ। 1998 के बाद 6 बार भारत का दौरा किया। साजिद अकरम 2022 में आखिरी बार भारत आया था। भारत आलमी सतह पर दहशतगर्दी का मास्टरमाइंड करार। सिडनी में सफाकाना हमला भारत की आलमी सतह पर स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत। आलमी जरीदों ने भारतीय दहशतगर्दी बारे मोदी हुकूमत की कनी खोल दी। हमलावर साजिद अकरम भारतीय नियात है। साजिद अकरम और उसका बेटा नवीद अकरम अस्करी तरबियत के लिए फिलिपाइन गए। फिलिपाइन हुकूमत ने हमलावरों के नवंबर में फिलिपाइन के दौरे की तस्दीक कर दी। भारत की रियासती दहशतगर्दी श्रीलंका और कनाडा, ऑस्ट्रेलिया तक पहुंच गई। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी दहशतगर्दी में भारत बराह रास्त मुलव्विस है। सिडनी हमले की तहकीकात में अहम पेशरफ्त। ऑस्ट्रेलवी इंटेलिजेंस एजेंसीज का भारतीय हुकूमत से राब्ता। दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद से मुतल्लिक भारत से ताउन मांग लिया। ऑस्ट्रेलवी पुलिस के मुताबिक हमला आवर बाप बेटे ने घर से 20 किलोमीटर दूर जगह किराए पर ली। बोंडाई बीच पर जाने के लिए अपनी गाड़ी इस्तेमाल की। बाप बेटे ने हमले के लिए फुट ब्रिज का इंतखाब किया। उधर ऑस्ट्रेलवी वजीर खारजा का फिलिपाइनी हमनसब को टेलीफोन। सिडनी वाक़े की तहकीकात से मुतल्लिक फिलिपाइनी हमनसब को आगाह किया। फिलिपाइनी सेक्रेटरी खारजा का बोंडाई दहशतगर्दाना हमले पर इजहार ताज़ियत। उधर ऑस्ट्रेलवी मीडिया के मुताबिक बोंडाई हमले का जख्मी हमला आवर नवीद अकरम कौमे से बाहर आ गया। पुलिस हुकाम से बातचीत की। सिडनी हमले में 10 साला बच्ची समेत 16 अफराद हलाक और 40 जख्मी हुए। शहरियों का हमले के मकाम पर फूल रखकर हलाक होने वाले अफराद को खराज अकीदत। दुनिया भर में सिडनी वाक़े की मजम्मत। सिडनी हमलावर को पकड़ने वाले 43 साला फरोश अहमद अल अहमद की दुनिया भर में पजीराई। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म की दहशतगर्द वाक़े की हीरो अहमद अल अहमद से मुलाकात। एंथोनी अल्बानीज़ ने अहमद अल अहमद का शुक्रिया अदा किया। हस्पताल में खैरियत पूछी और बहादुरी की तारीफ की। अहमद की जल्द सेहत के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म एंथोनी अल्बानीज़ ने कहा कि अहमद अल अहमद पूरे ऑस्ट्रेलिया के हीरो हैं। अहमद ने बुराई का इंसानियत की ताकत से मुकाबला किया। वो हमारी शानदार इक़दार की नुमाइंदगी करते हैं। दहशतगर्द हमें तकसीम करने में कामयाब नहीं होंगे। उधर 40 साल अहमद अल अहमद ताहाल अस्पताल में ज़ेर इलाज। वाक़े में उनके बाएं बाजू को शदीद नुकसान पहुंचा। एक गोली ताहाल उनके कंधे में फंसी हुई है। अहमद अल अहमद पर इनामात की बारिश। अमरीकी ताजिर विलियम एकमैन ने 65,000 अमरीकी डॉलर्स का अतिया दिया। अहमद की मदद के लिए अब तक तकरीबन 11 लाख अमरीकी डॉलर से ज़ायद रकम जमा हो चुकी। अमेरिका ने 5 ममालिक पर मुकम्मल सफरी पाबंदियां आयद कर दी। बर्किना फासो, माली, नाइजर, जनूबी सूडान और शाम के शहरियों के अमेरिका दाखिले पर पाबंदी आयद। ट्रंप इंतजामिया ने 15 ममालिक पर जुज़वी सफरी पाबंदियां भी लगा दी। अंगोला, डोमिनिका, गबोन, गैम्बिया, मलावी, मोरितानिया, नाइजीरिया, सेनेगाल, तंजानिया, ज़ैम्बिया और जिम्बाब्वे शामिल। ट्रंप वेनेजुएला में हुकूमत की तब्दीली की कोशिश कर रहे हैं। व्हाइट हाउस की चीफ ऑफ स्टाफ सूजी वाइल्स के इंकशाफात ने तहलका मचा दिया। कहा ट्रंप की सियासी मुखालफिन के खिलाफ कानूनी चाराजोई में इंतकाम का अंसर था। नायब सदर जेडी वेंस दिहाई से साजिशी थ्योरिस्ट रहे। वेंस का ट्रंप की मुखालफत से इत्तेहादी बनने तक का सफर सियासी मकासद के लिए था। अमेरिका ने कोलंबिया के मनशियात फरोश गिरोह को गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम करार दे दिया। अमरीकी महकमा खारजा ने क्लैन डेल गोल्फो कार्टेल को गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम की फहरिस्त में डाल दिया। मार्को रूबियो ने कहा कोलंबिया की क्लैन डेल गोल्फो पुरतशद्दुद और मुजरिमाना तंजीम है जिसके हजारों अरकान हैं। क्लैन डेल गोल्फो की आमदनी का बुनियादी जरिया मनशियात की स्मगलिंग है। क्लैन डेल गोल्फो कोलंबिया के शहरियों और फौजी अहलकारों पर हमलों की जिम्मेदार है।
اٹیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے فیملی کی ملاقات نہ ہو سکی۔ راولپنڈی میں فیکٹری ناکے پر بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کا دھرنا۔ علیمہ خان کا بانی سے ملاقات کرانے کا مطالبہ۔ کہا بانی پی ٹی آئی 2.5 سال سے جیل میں بند ہیں، حکومت جواب دے کہ بانی کی فیملی کو ملاقات کیوں نہیں کرنے دیتے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنیں ملاقات کے لیے اٹیالہ جیل کے باہر پہنچی تھیں۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں اور کارکنان کو فیکٹری ناکے پر روک لیا گیا تھا۔ بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ گھٹیا حرکت پر شدید تنقید کی زد میں آ گئے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے واقعے کی مذمت، جواب دہی کا مطالبہ۔ خاتون کا نقاب زبردستی اتارنا اس کے وقار کے خلاف تھا۔ سابق وزیر اعلیٰ مقبوضہ کشمیر محبوبہ مفتی کا نتیش کمار سے استعفے کا مطالبہ۔ جموں کشمیر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے لیڈر التجا مفتی نے وزیر اعلیٰ بہار کی حرکت کو شرمناک قرار دیا۔ رکن پارلیمنٹ سماج وادی پارٹی اقرا حسن نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کا ایسی حرکت کرنا افسوسناک ہے۔ صوبائی وزیر محمد اظہر الدین نے کہا کہ ان کے پاس ایسی گھٹیا حرکت پر بات کرنے کے لیے الفاظ نہیں۔ وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے تقریب میں مسلم خاتون کا حجاب زبردستی اتار دیا تھا۔ روس کے یوکرینی شہروں پر حملے جاری۔ رپورٹ کے مطابق روسی ڈرون نے یوکرین کے جنوب مشرقی شہر میں ایک اپارٹمنٹ کو نشانہ بنایا۔ حملے میں 3 یوکرینی شہری زخمی ہو گئے۔ ادھر یورپی رہنماؤں نے یوکرین کے لیے سیکورٹی ضمانتوں کا خاکہ پیش کر دیا۔ برلن میں یوکرین اور امریکی مذاکرات کاروں میں طویل بات چیت ہوئی۔ یورپی رہنماؤں نے مشترکہ بیان میں کہا کہ یوکرین میں کثیر القومی یورپی فورس تعینات ہوگی۔ کونگو میں باغیوں کا مشرقی شہر یوویرا سے دستبرداری کا اعلان۔ باغیوں نے کہا امریکی درخواست پر شہر کا قبضہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ مقصد معاہدے کے لیے اعتماد بحال کرنا ہے۔ باغی کمانڈر نے غیر جانبدار فورس کی تعیناتی کے ذریعے جنگ بندی کی نگرانی پر بھی زور دیا۔ گزشتہ ہفتے یوویرا پر قبضے کے بعد سے 400 افراد ہلاک اور 2 لاکھ بے گھر ہو چکے۔ میکسیکو کے ٹولوکا ہوائی اڈے کے قریب چھوٹے طیارے کو حادثہ، 10 افراد ہلاک۔ میکسیکو کے شہر اکاپولکو سے پرواز کرنے والا طیارہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب گودام سے ٹکرا گئے۔ ادھر برازیل میں آزادی کا مجسمہ تیز ہواؤں سے گر گیا۔ دیو قامت مجسمے کے زمین پر گرنے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ چین کی ایٹمی طاقت سے چلنے والے سپر کیریئر کی تعمیر کی تیاری۔ جاپانی تھنک ٹینک کے مطابق چین نیوکلیئر طاقت سے چلنے والا طیارہ بردار بحری جہاز بنا رہا ہے۔ شمال مشرقی چین کے دالیان شپ یارڈ میں ایسے ڈھانچے موجود ہیں جو نیوکلیئر کیریئر کی تعمیر سے مماثلت رکھتے ہیں۔ امریکی فوج کی کارروائی بین الاقوامی سمندر میں مزید 3 کشتیوں کو تباہ کر دیا۔ 8 منشیہ اسمگلر ہلاک۔ امریکی انٹیلیجنس کے مطابق کشتیاں مشرقی بحر الکاہل میں منشیات اسمگلنگ میں مصروف تھیں۔ میکسیکو کی پارلیمنٹ کو قانون سازوں نے لڑائی کا اکھاڑا بنا دیا۔ پارلیمنٹ اراکین ایک دوسرے سے لڑ پڑے، کرسیاں اور دستاویزات ایک دوسرے پر پھینکتے رہے۔ دھکم بیل میں سیکیورٹی اہلکاروں کو مداخلت کرنا پڑی۔ اور آئی سی سی T20 ورلڈ کپ 2026 کی ٹرافی کا سفر شروع۔ ٹرافی ٹور مشترکہ میزبان بھارت اور سری لنکا کو ملانے والے ایڈم برج سے کیا گیا۔ آئی سی سی کے مطابق T20 ورلڈ کپ کی ٹرافی کل عمان میں جائے گی۔ T20 ورلڈ کپ 7 فروری سے 8 مارچ تک بھارت اور سری لنکا میں شیڈیول ہے۔ پاکستان اپنے تمام میچز سری لنکا میں کھیلے گا۔